मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेड लाइन न्यूज़ USA और पाकिस्तान की अहम सियासी ख़बरों के साथ मैं हूं शफ़क़त हमीद संधू एडवोकेट। 3 ख़बरों के साथ मैं आपको ये वीडियो आज भेजूंगा और इसमें ताज़ा तरीन ख़बर जो आपके लिए है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अब्द बंदियाल ने, जो कि इस वक्त पाकिस्तान कि तमाम तर सियासी और जो अखबारी हलके हैं और जो मीडिया के हलके हैं उनके अंदर मौजूद बहस है। उनके पास जो एक अहम तरीन केस चल रहा है वो उन्हीं के इख्तियारात को पार्लियामेंट की जानिब से एक बिल के ज़रिए कम करने का, उसमें उन्होंने आज कौन सा छक्का ऐसा मारा है कि अब ये इख्तियारात के बिल का जो सुओ मोटो नोटिस है और जिसके ऊपर 8 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट का समाअत कर रहा है, उन्होंने कैसा छक्का मारा है कि अब ये डिसीजन जो है वो अपकमिंग जो चीफ जस्टिस होंगे उनको ये फैसला करना पड़ेगा। तफसील आपको मैं वीडियो में बताऊंगा। और दूसरी जो अहम तरीन ख़बर मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो ये है कि इमरान खान जो हमेशा से उस किलर गैंग की बात करते हैं जो उन्हें कत्ल करना चाहता है, रास्ते से हटाकर सियासत के मैदान को जो है वो अपने लिए हमवार करना चाहता है, उन्होंने अब उसके सरबराह का, किलर गैंग के सरबराह का नाम बता दिया है और मेंबरान की चीखें निकल गई हैं। वो भी मैं आपको इसमें तफसील के अंदर जाके बताऊंगा। और तीसरी अहम खबर जिस पर हम बात करेंगे वो बिलावल भुट्टो का इंडिया का दौरा है, जिसमें पाकिस्तान की बेतहाशा सुबकी हुई है। बिलावल भुट्टो को ये दौरा नहीं करना चाहिए था, क्यों, ये आप तफसीलात में जान सकेंगे। अब आते हैं पहली खबर की तरफ। आज 8 रुकनी सुप्रीम कोर्ट बेंच ने कोर्ट प्रोसीजर और जो है कंडक्ट बिल की समाअत की है, जिसके अंदर जस्टिस आयशा मौजूद थी, जस्टिस मुनीब अख्तर मौजूद थे, जस्टिस एजाजुल एहसन मौजूद थे, चीफ जस्टिस खुद मौजूद थे, जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर भी उसके अंदर मौजूद थे। और बड़ी जो है वो सेर हासिल बहस हुई है, कोई 2 से 3 घंटे समाअत जारी रही है, जिसके अंदर मुस्लिम लीग नून के वकील भी पेश हुए, बैरिस्टर सलाहुद्दीन बड़े ही बंजे हुए कानूनदान हैं, और एडवोकेट जनरल भी इसके अंदर पेश हुए। और यहाँ पर जो छक्का मारा वो सबसे पहले उसका आगाज़ किया था जस्टिस आयशा ने, और जस्टिस आयशा ने पूछा था वकला से कि आप ये बताइए कि जब आर्टिकल 191 हमारे पास मौजूद है, वो जब हिस्सा है हमारे आइन का, तो उसकी मौजूदगी में ये कैसे मुमकिन है कि इस कोर्ट का जो प्रोसीजर है और कोर्ट का जो प्रैक्टिस और प्रोसीजर बिल आप लेकर आए हैं वो नाफिज़ुल अमल हो सकता है। क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन 191 नाज़रीन ये कहता है, ये मैं इसको वर्ड्स आपको बता देता हूँ कि ये कहता है कि सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ द सुप्रीम कोर्ट में मेक रूल्स रिगार्डिंग द प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑफ द कोर्ट। जब सुप्रीम कोर्ट के पास आइन ये हक दे रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ही वो फोरम है जो कोर्ट के प्रैक्टिस और प्रोसीजर के रूल्स बना सकती है और उसके पास ये तमाम इख्तियार मौजूद है, तो फिर कैसे जो है वो पार्लियामेंट इस पे प्रैक्टिस और प्रोसीजर बिल के इख्तियारात जो है वो सुओ मोटो नोटिस लेने से मना कर सकती है एक चीफ जस्टिस को। और उसके साथ ये भी पूछा गया कि जब पार्लियामेंट के अंदर जो बिल आप लोगों ने भेजा है उसके अंदर ही ये तहरीर है कि कम से कम 5 रुकनी बेंच जो है वो उसको डिसाइड करना चाहिए और उसको तशरीह करनी चाहिए आइन की, तो फिर ये पूछा गया चीफ जस्टिस की जानिब से और जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से कि आप देखिए कि आपके सामने कितने जजेस इस वक्त मौजूद हैं। तो 8 चीफ जस्टिस समेत 8 सुप्रीम कोर्ट के जजेस जब इस प्रोसीजर और प्रैक्टिस ऑफ द कोर्ट के बिल को सुन रहे हैं, तो फिर आपकी 5 वाली शर्त जो है वो उसके ऊपर क्या बहस कर सकते हैं। और ये इस बहस के बाद जो है जो नई तारीख दी गई है वो 3 हफ्ते बाद की है, क्योंकि जस्टिस आयशा जो हैं वो गैर मुल्की दौरे पर किसी निजी मसरूफियत में हैं। तो इसके बाद यानी हमें ये नज़र आता है कि ये जो बिल है इसके ऊपर ये जो केस की समाअत जारी है, ये जब तक ये समाअत ख़त्म होगी और इसके ऊपर कोई फैसला देने का टाइम आएगा तो उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अब्द बंदियाल जो है वो नहीं बल्कि
اپ کمنگ چیف جسٹس جن کو آپ سب جانتے ہیں وہ سپریم کورٹ کی قیادت کر رہے ہوں۔ یہ چھکا تھا۔ اور اس کے بعد ہم آتے ہیں اپنی دوسری خبر، جس میں عمران خان نے اب وہ 4 لوگوں کے نام لیا کرتے تھے جو ان کو جو ہے وہ قتل کرنے کی سازش جو ہے وہ بناتے ہیں، اور ایک وقت میں انہوں نے زرداری صاحب کا بھی اس سلسلے میں نام لیا تھا۔ اب انہوں نے ادارے پاکستان کے سب سے بڑے اور مضبوط ادارے کے اس شخص کا نام لیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے، اور گو کہ وہ جو پہلے بھی تحت اللفظ میں یہ کہہ چکے ہیں، لیکن اب انہوں نے وضاحت اور صراحت کے ساتھ یہ کہا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ مجھے قتل کرا دے گا اور مجھے اس سے شدید خطرہ ہے۔ اور اس بیان کے بعد جو چیخیں نکلی ہیں وہ آپ چیخیں سماعت فرمائیے، اور ان چیخوں کے بعد آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ تکلیف کہاں کہاں پہنچی ہے۔ سب سے پہلے سابق صدر زرداری نے یہ بیان دیا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ مجھے اور میرے خانوادے کو اور میرے خاندان کو اور میرے سابقین کو ذبح کرنے کے اوپر جو ہے وہ تلا ہوا ہے، اور ہم ہرگز اجازت نہیں دیں گے کہ پاکستان کے جو حفاظت کرنے والے اور جو ہے وہ ادارے جو ہیں ان کے خلاف کوئی ہرزہ سرائی کرے۔ اس کے بعد جو چیخیں بلند ہوئی ہیں وہ میاں شہباز شریف صاحب کی ہیں، جنہوں نے کنڈیم کیا ہے عمران خان کے اس بیان کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم کسی طور پر بھی اجازت نہیں دیں گے کہ اداروں کے خلاف کوئی اس طرح سے بات کرے اور وہ منفی بات ہو۔ اور تیسری جو چیخ بلند ہوئی ہے وہ اداروں کے پروردہ محسن نقوی کی ہوئی ہے، جن کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست کے اندر اپنی جو ہے وہ کوئی رول بنانے کی کوشش کریں، جن کے پاس کوئی یہ اختیار اور حق ان کا نہیں بنتا ہے کہ وہ پنجاب کے اندر 90 روز کے اندر انتخابات کا انعقاد کرانے کے علاوہ کسی طرح کے کوئی نمبر ٹانکنے کی کوشش کریں۔ انہوں نے بھی جو ہے وہ بربلا دھمکی دی ہے کہ پنجاب کے اندر اب یہ ہرگز اجازت نہیں دیں گے کہ کوئی پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں اور اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ اس کا حامل کوئی شخص جو ہے وہ یہاں پر ہمیں پھرتا پھراتا وہ نظر آئے۔ اور انہوں نے تو تفصیل بھی بیان کی ہے کہ قانون اپنا رستہ بنائے گا اور ہم جو ہے وہ ہر اس شخص تک پہنچے گے۔ اور تیسری خبر جس کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ بلاول بھٹو زرداری جو اس وقت ہمارے وزیر خارجہ ہیں، ان کا دورہ ہندوستان ہے۔ انہوں نے ہندوستان میں جا کر کشمیر کی چند لمحوں کے لیے بات کی تھی، اور اس کے بعد جو ہے وہ انڈین میڈیا اور انڈین وزیر خارجہ جے شنکر جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر بھری محفل میں جو ہے ان کو شرمندہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان کا تل بلانا گو کہ پاکستان کے لیے بالکل پاکستان کے دشمن کا تل بلانا ہے، یہ جائز ہے، لیکن پاکستان کو وہاں نہیں جانا چاہیے تھا۔ اس کے لیے ہمارے پاس بڑی سالڈ گراؤنڈس ہیں۔ یہ ہمارے وزیر خارجہ امریکہ میں تھے، وہاں انہوں نے وزیر اعظم بھارت انڈیا مودی کے جو ہے خلاف کچھ گفتگو کی تھی، وہ بالکل ٹھیک ہے، ہمیں انٹرنیشنل فورم پر یہ گفتگو کرنی چاہیے۔ لیکن جب ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اگست 2019 سے لے کر 2023 تک آپ نے یہ موقف اختیار کر رکھا ہے کہ ہم انڈیا کے ساتھ اس لیے نہیں بیٹھیں گے، ہم انڈیا کے ساتھ اس لیے نہیں کھیلیں گے، ہم انڈیا کے ساتھ اس لیے دورہ نہیں کریں گے، ہم انڈیا کے ساتھ ٹریڈ اس لیے نہیں کریں گے، ہم انڈیا کو افغان ٹریڈ کے لیے رستہ اس لیے نہیں دیں گے کہ انہوں نے ہمارے کشمیری بھائیوں کو قید کر رکھا ہے، ہمارے بہن بھائیوں پر ظلم ڈھا رہے ہیں اور ان کو وہ حق خود ارادیت نہیں دے رہے ہیں جو قراردادیں جو یونائٹڈ نیشنز کی قراردادوں کے عین مطابق ہے، اور بجائے اس کے کہ وہ ان کو حق خود ارادیت دیں، انہوں نے اس پر غاصبانہ قبضہ کر کے اس کو اسٹیٹ کا حصہ بنانے کی مذموم کوشش کر رکھی ہے۔ اور سابق وزیر اعظم عمران خان یہ واضح جو ہے وہ ایک لے چکے ہیں موقف کہ جب تک آپ 2019 کے کشمیر کے سٹیٹس کو بحال نہیں کرتے ہم آپ کے ساتھ کوئی سٹنگ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو ایسے تمام تر جو ہے وہ 4 سالہ آپ کا جو ایک موقف تھا اس کو آپ فوری طور پر بریک کرتے ہوئے آپ انڈیا چلے جاتے ہیں، اور آپ ان کے سوئمنگ پول والے ہوٹل میں بسیرا بھی کرتے ہیں، وہاں پر آپ جم کے اندر ایکسرسائز بھی کرتے ہیں، وہاں پر آپ ان کی دی ہوئی لگژری کاروں پر سیر بھی کرتے ہیں، اور پھر آپ ان کے خلاف بول کر اور وہاں سے اپنی ہزیمت بھی اٹھاتے ہیں اور حاصل کچھ نہیں کرتے۔ دنیا کے اندر جو ہے
वो दूसरी अक़वाम के साथ ताल्लुकात अपने फ़ायदे की बुनियाद पर, अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बुनियाद पर ये डिप्लोमेटिक आपके रवैये होते हैं और उनसे आप कुछ हासिल करते हैं। जब आप वहाँ से कुछ हासिल नहीं कर सकते थे तो फिर आपको ये हज़ीमत भरी दास्तानवी रकम नहीं करनी चाहिए थी। आज तक के लिए इतना ही। मेज़बान शफ़क़त संधू एडवोकेट को इजाज़त दीजिए। रेड लाइन न्यूज़ USA यूट्यूब चैनल का ख्याल रखिए और अपना और अपने इर्द गिर्द का भी ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।